अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। जब से बेगम फरजाना घर पहुंची थी, उनका रोना किसी सूरत रुकने में नहीं आ रहा था। उनके पास ही उनका इकलौता बेटा सर झुकाए खामोश बैठा था। जरा फासले पर उनकी बहू किरण मुजरिम बने खड़ी थी। उसकी हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में खून नहीं। जब से डॉक्टर ने बताया था कि किरण बांझ है, तब से ही फरजाना बेगम के आंसू हर वक्त आंखों से बहने को बेताब रहते। मगर अब रोने की ताज़ा वजह यह बनी कि उनकी बचपन की सहेली फिरदौस बेगम के यहाँ दूसरे पोते की पैदाइश हुई थी। फरजाना बेगम बचपन की दोस्ती की वजह से मजबूर थी, जाना ज़रूरी था। वहाँ जाकर जब उन्होंने फिरदौस बेगम का फूल सा पोता देखा तो उनसे जब्त करना मुश्किल हो गया। मुबारकबाद देने के बाद तबीयत खराबी का बहाना करके वो वहां से जल्द ही वापस चली आई थी। मेरी उम्र की सब पोते पोतियां खिला रही हैं, उनकी खुशियां देख रही हैं। एक मैं ही बदनसीब हूं जिसके घर किसी बच्चे की हंसी नहीं गूंजती। फरजाना बेगम ने आंसू बहाते हुए कहा। अल्लाह पर भरोसा रख अम्मा, बेटा ताहिर मिनमिनाया। पत्थर और दरख्त अल्लाह ने बनाए हैं, क्या कभी किसी पत्थर के सीने से फूल उगा है? इसी तरह तेरी बीवी के यहाँ औलाद नहीं हो सकती। कान खोल कर सुन ले, अगर तूने बीवी के इश्क में दूसरी शादी ना की तो मैं जहर खाकर जान दे दूंगी। तुझे अपना दूध ना बख्शूंगी, तब अल्लाह भी तुझे कभी माफ ना करेगा। फरजाना बेगम ने तैश में कहा, जज्बाती ब्लैक मेलिंग के साथ। किरण का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसके आंसू जो काफी देर से आंखों में भरे हुए थे, गालों पर लकीर बनाते हुए बह निकले। ताहिर खामोशी से उठा और सर झुकाए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। बेटे की खामोशी ने फरजाना बेगम के गुस्से को मजीद हवा दी। ये दिन मुझे तेरी वजह से देखने पड़ रहे हैं। डाइन बांझ औरत, तू खुद तो औलाद पैदा करने के काबिल नहीं और मेरे बेटे की दूसरी शादी की राह में रुकावट बनी बैठी है। सिर्फ तेरी वजह से मेरा इकलौता बेटा बे औलाद फिर रहा है। कमजोर, तुझ जैसी औरत को तो चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। तेरी मौजूदगी मेरे बेटे के लिए सजा बन गई है। देखना, मेरी हाय लगेगी तुझे जरूर। ताहिर की खामोशी का सारा गुस्सा किरण पर निकला था। फरजाना बेगम किरण को बेभाव सुनाने के बाद अब खांस रही थी, मगर उनकी आंखों से आंसू वैसे ही रवां थे। अपनी बेइज्जती पर किरण अपने मुंह पर हाथ रखकर बावर्ची खाने में भाग गई और सिसक सिसक कर रोने लगी। हालात हद से ज्यादा खराब हो चुके थे। फरजाना बेगम के मुसलसल दबाव की वजह से ताहिर का दूसरी शादी के सिलसिले में इनकार दम तोड़ता जा रहा था। गो कि अभी उसने वाज़े तौर पर हाँ तो नहीं कही थी, मगर वो वक्त दूर न था जब वो अपनी मां के सामने हथियार डाल देता। ये बात किरण खूब समझती थी। उस वक्त ताहिर ऑफिस में था, जबकि फरजाना बेगम पड़ोस के किसी घर गई हुई थी। किरण सालन पकाकर फारिग बैठी थी। उसके दिमाग में झक्कड़ चल रहे थे, साथ ही बार बार दिल भटक कर गुजरे वक्त को भी याद करने लगता। तकरीबन 4 साल पहले वो यूनिवर्सिटी में ज़ेरे तालीम थी। उस यूनिवर्सिटी में ताहिर भी पढ़ता था। किरण बेहद हसीन थी। उसके तमाम क्लास फेलो लड़के उसका दिल जीतने की कोशिश कर चुके थे, मगर किरण का दिलो दिमाग उनमें से किसी की तरफ रागिब होने पर तैयार न था। ताहिर किरण से 1 साल सीनियर था, इसलिए उनकी ज्यादा मुलाकात तो ना होती थी, मगर आते जाते वो एक दूसरे को जरूर देख लेते थे। दिल ही दिल में जहां ताहिर उसके बेमिसाल हुस्न से मुतासिर हुआ, वहीं किरण भी ताहिर की शानदार शख्सियत और संजीदा रवैये की वजह से अपने दिल में एक अनोखा सा जज्बा महसूस करने लगी थी। उस दिन शदीद बारिश थी। किरण क्लास अटेंड करके यूनिवर्सिटी से बाहर आ रही थी कि अचानक उसका पाँव फिसला और वो गिर पड़ी। दर्द की ज्यादती से किरण रोने लगी। ये सारा मंजर सामने से आते ताहिर ने देख लिया। ताहिर ने उसे सहारा देकर अपनी गाड़ी में बिठाया और करीब के अस्पताल ले गया। वहां से उसके पाँव की पट्टी करवाकर वो उसे उसके घर तक छोड़कर गया। इस वाकये के बाद वो एक दूसरे के काफी करीब आ गए थे। उनकी ये चाहत उनके घर वालों से भी ढकी छुपी न थी। फिर एक दिन ताहिर की माँ फरजाना बेगम अपने अकलौते बेटे का रिश्ता लेकर किरण के घर पहुंच गई। किरण के माँ बाप ने रस्मी तौर पर सोचने के लिए चंद दिन मांगे और फिर हाँ कर दी, क्योंकि किरण के माँ बाप और बहन भाई भी ताहिर को पसंद करने लगे थे।
انہیں اپنی بیٹی کی خوشی عزیز تھی اور طاہر کرن کو ہر طرح سے خوش رکھ سکتا تھا۔ دونوں خاندانوں نے بہترین تیاریاں کی تھی۔ طاہر کے والد طاہر کے بچپن میں ہی فوت ہو چکے تھے۔ فرزانہ بیگم نے طاہر کو بڑے لاڈ پیار سے پالا تھا۔ اس کے سر پر صحرا دیکھنے کی ان کی دلی آرزو پوری ہو رہی تھی۔ وہ جو بھی کرتی کم تھا۔ کرن اپنی دونوں بہنوں اور 2 بھائیوں میں سب سے بڑی تھی۔ کرن کے گھر میں بھی یہ پہلی شادی تھی۔ اس کے ماں باپ نے بھی کوئی کسر نہ اٹھا رکھی تھی۔ یوں نہایت دھوم دھام سے کرن طاہر کی دلہن بن کر اس کے گھر آ گئی۔ طاہر کی بے پناہ محبتوں سے کرن کو سسرال کی دنیا جنت محسوس ہو رہی تھی۔ فرزانہ بیگم بہو بیٹے کی نظریں اتارتے نہ تھکتی تھی اور پھر یہ خوبصورت خواب جیسا وقت گزر گیا۔ شادی کے 2 سال بعد تک جب کرن کی گود سونی رہی تو فرزانہ بیگم کو ہول سے اٹھنے لگے۔ ان کے اصرار پر طاہر اور کرن نے اپنا میڈیکل چیک اپ کروایا۔ ڈاکٹر نے یہ روح فرسا خبر سنائی کہ کرن ماں نہیں بن سکتی۔ اس اطلاع نے طاہر اور کرن پر بجلی گرا دی۔ طاہر نے کرن کو یقین دلایا کہ وہ کرن پر کبھی سوتن نہ لائے گا، مگر فرزانہ بیگم ہر حالت میں طاہر کی دوسری شادی پر مصر تھیں۔ کرن طاہر سے شدید محبت کرتی تھی۔ کسی اور عورت کے ساتھ طاہر کو بانٹنا اس کے لیے موت سے بھی بڑا اذیت ناک تھا۔ کرن کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا گھر اجڑنے والا ہے۔ سوچ سوچ کر پریشانی سے کرن کا ذہن شل ہو رہا تھا۔ یوں ہی بیٹھے بیٹھے اسے رانی کا خیال آیا۔ کرن کی اپنی بہنیں اس سے خاصی چھوٹی تھی، مگر رانی کرن کی ہم عمر تھی، اس لیے دونوں میں گہری دوستی تھی۔ وہ دونوں اپنے ہر کام میں ایک دوسرے سے مشورہ کیا کرتی تھی۔ اس کے علاوہ ان دونوں کے گھر بھی ساتھ ساتھ تھے۔ شادی کے بعد دونوں میں پہلے جیسا ملنا ملانا تو نہ رہا تھا، مگر کسی تقریب یا پھر تہوار پر وہ ایک دوسرے سے ضرور ملتی تھی۔ رانی کا خیال آتے ہی کرن نے رانی کا نمبر ملایا۔ فون رانی نے ہی اٹھایا تھا۔ سلام دعا کے بعد رانی نے کرن کا حال پوچھا تو کرن نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ کرن آخر کیا ہوا ہے؟ تم یوں رو کیوں رہی ہو؟ کرن کے یوں رونے پر رانی بوکھلا گئی تھی۔ رانی، تم سے ملنے کو بڑا دل چاہ رہا ہے، میں آج شام تمہاری طرف آ رہی ہوں، کرن نے بمشکل تمام ہچکیوں کے درمیان کہا اور فون بند کر دیا۔ اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے، رانی نے ساری کتھا سننے کے بعد پرسوچ انداز میں کہا۔ کرن اس وقت رانی کے سامنے بیٹھی اپنی کہانی سنا کر زارو قطار رو رہی تھی۔ وہ کیا؟ کرن نے اپنے آنسو پہنچتے ہوئے کہا۔ شازا، رانی نے کرن کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ شازا؟ کرن نے جیسے خود کلامی کی۔ یہ شازا کون ہے اور میری مدد کیسے کر سکتا ہے؟ کرن نے الجھے ہوئے لہجے میں سوال کیا۔ شازا میرا کزن ہے، اس کا اصل نام شہروز ہے، مگر سب لوگ اسے شازا کے عرف سے ہی بلاتے ہیں۔ دراصل شازا کو بچپن سے ہی جادو ٹونا سیکھنے کا بے حد شوق تھا۔ اسی سلسلے میں کئی فراڈیوں سے بے وقوف بننے کے بعد اسے ایک ایسا جادوگر ملا جو واقعی جادو کا علم جانتا تھا۔ شازا کی بے حد منت سماجت اور جنون کو دیکھتے ہوئے شازا کو اپنی شاگردی میں لینے پر تیار ہوا، حالانکہ اس کے گھر والے اس کے خطرناک شوق سے بے حد بیزار تھے۔ شازا نے کئی بار اپنے والد سے بھی مار کھائی اور بالآخر گھر سے نکال دیا گیا، مگر وہ دھن کا پکا تھا، لہٰذا پراسرار علوم سیکھ کر ہی رہا۔ اب وہ گھر والوں سے الگ ایک مکان میں رہتا ہے اور ایک ماہر جادوگر ہے۔ اگر ہم اس سے ملیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس گمبھیر مسئلے کا کوئی حل نکال سکے، رانی نے کرن کو تفصیل بتائی۔ مگر رانی کی بات سن کر کرن نے نہ جانے کیا کہنا چاہا تھا، مگر کہہ نہ پائی۔ کرن کچھ دیر سر جھکائے بیٹھی رہی اور وہ دوبارہ بولی تو اس کی آواز لرز رہی تھی۔ رانی، کیا میرا گھر برباد ہونے سے بچ جائے گا؟ کرن اس وقت حسرت و یاس کا مجسمہ لگ رہی تھی۔ تم فکر نہ کرو، حوصلہ رکھو، سب ٹھیک ہو جائے گا، رانی نے کرن کے ہاتھ تھام کر محبت سے کہا۔ شازا 26-27 سال کا جوان مرد تھا، لمبا قد، ورزشی جسم، خاص طور پر اس کے بازوؤں اور سینے کے مسلز شاندار تھے۔ چہرے کے خد و خال بھی اچھے تھے، بڑی بڑی آنکھیں، کھڑی ناک، متناسب چہرہ، حلیے سے وہ بہت ہی کھردرا دکھائی دیتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں غضب کا ٹھہراؤ تھا۔ اگر کوئی اس کی آنکھوں کی طرف غور سے دیکھے تو اسے اپنے جسم میں ایک عجیب سی سنسناہٹ محسوس ہونے لگتی۔ کرن کی زبانی تفصیل جاننے کے بعد اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا،
औलाद तो हो सकती है, मगर एक तरीक़ाकार काफ़ी पेचीदा और मुश्किल है। उसकी बात सुनकर किरण झट से बोली, मैं हर मुश्किल से निमटने के लिए तैयार हूँ, बस मेरे यहाँ औलाद हो जाए और मेरा घर टूटने से बच जाए, मेरे मियाँ दूसरी शादी ना करें। किरण इतना कहकर एक बार फिर रोने लगी। खुद को संभालिए मोहतरमा, और बात को समझने की कोशिश कीजिए। मैं कोई वली नहीं कि आप पर कुछ फूंक दूं और मसला हल हो जाए। मैं एक जादूगर हूं, और जादू के बल पे जो चीज़ें हासिल की जाती हैं उनके लिए सख्त मेहनत करनी पड़ती है। बहुत से ऐसे काम करने पड़ते हैं जो इंसान नहीं करना चाहता। जहनी और जिस्मानी दोनों तरह की कई तकालीफ बर्दाश्त करके ही जादू की दुनिया में कुछ किया जा सकता है। हाँ, अगर आप वाकई हर तरह की मुश्किल बर्दाश्त करने का हौसला रखती हैं तो फिर मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। शाहजहा ने सपाट लहजे में अपनी बात मुकम्मल की। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि मैं हर मुश्किल का सामना करूँगी। माँ बनने की खातिर और अपना घर बचाने की खातिर सब कुछ करने को तैयार हूँ। बेशक किरण की आवाज़ अंदरूनी अज़म की गम्मास थी। तो ठीक है, फिर आप कल तशरीफ़ लाइएगा। आज रात मैं कुछ ज़रूरी मालूमात हासिल करूँगा अमल के सिलसिले में, और इन मालूमात के लिए मुझे अपने उस्ताद की रूह से रब्ता करना होगा, जो सिर्फ रात के वक्त ही मुमकिन है। शाहजहा भाई, किरण का मसला हल तो हो जाएगा ना? रानी ने किरण और शाहजहा की गुफ्तगू के दौरान पहली बार जबान खोली। बेफिक्र रहिए। शाहजहा के होठों पर पुरइसरार मुस्कुराहट थी, जबकि उसकी नजरें किरण के सरापे पर जमी हुई थी। शाहजहा की तरफ से होकर किरण घर वापस आई और चाबी से ऑटोमेटिक ताला खोलकर घर के अंदर दाखिल हो गई। घर में सन्नाटा सा था। किरण लॉन से होकर अंदर दाखिल हुई। उसका ख्याल यही था कि फरजाना बेगम आराम कर रही होंगी और ताहिर हस्बे मामूल ऑफिस में होगा। कॉमन रूम से अपने कमरे की तरफ जाते हुए उसे बातों की आवाज़ सुनाई दी। पहले तो वो यही समझी कि शायद फरजाना बेगम किसी से फ़ोन पर बात कर रही हैं, मगर जब उसे कमरे से मर्दाना आवाज़ भी आती महसूस हुई तो तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर उसके कदम फरजाना बेगम के कमरे की तरफ बढ़ गए। जब उसने दरवाजे की झिरी से झांका तो आगे का मंजर देखकर हैरान रह गई, क्योंकि फरजाना बेगम फुल स्पीड से किसी लड़की की तारीफें कर रही थी और ताहिर सर झुकाए उनके सामने बैठा था। नसरीन से शादी करके तुम्हारी किस्मत खुल जाएगी। शक्लो सूरत तो प्यारी है ही, साथ में बेहद सलीकामंद भी है, और सबसे बढ़कर कि वो तुम्हें बाप बनाएगी, मैं दादी बनूंगी, हमारे घर भी खुशियाँ आएंगी। अगर इनका ये मुतालबा है कि तुम्हें किरण को तलाक देनी होगी तो इसमें बुराई क्या है? वैसे भी वो तुम्हारे लिए बेकार है। मुझे यकीन है कि नसरीन से शादी करके तुम किरण को भूल जाओगे। जब फूल सा बच्चा तुम्हारी गोद में आकर मुस्कुराएगा तो तुम्हें उस मनहूस की याद तक ना आएगी। बेटे, मैं चंद दिनों की मेहमान हूँ। मैं चाहती हूँ कि आज अगर मेरी आंखें बंद हो गई तो सारी ज़िंदगी उस मनहूस के इश्क के कैद खाने में बे औलाद बनकर गुजार देगा। तुझे ख़ानदान का नाम पहचान की खातिर दूसरी शादी करनी होगी। हाँ कह दे बेटा, हाँ कह दे। मैं तेरी माँ हूँ, तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, तेरे पाँव पड़ती हूँ। फरजाना बेगम ने इतना कहकर ज़ारो कतार रोते हुए ताहिर के पाँव पकड़ लिए थे। ओहो माँ, ये क्या कर रही हैं? मुझे इतना सख्त गुनाहगार न कीजिए कि मैं जिंदा ही ना रहूं। ताहिर तड़प ही तो गया था। तो फिर तुझे दूसरी शादी करनी होगी, फरजाना बेगम ने जोर देकर ताहिर से कहा। ठीक है अम्मा, जैसी तुम्हारी मर्जी। ताहिर की हालत ऐसी थी जैसे कोई जुआरी अपना सब कुछ हार दे। माँ सदके, माँ वारी, मेरा बच्चा जुग जुग जिए, दूधो नहाए पूतो फले। बेटे, आज तूने मेरे दूध की लाज रख ली। अगर आज तू शादी के लिए तैयार ना होता तो मैं जान दे देती। ताहिर के हाँ कहने से फरजाना बेगम खुशी से पागल हुए जा रही थी और दीवानावार ताहिर को प्यार कर रही थी। दरवाजे से लगी किरण पत्थर का मुजस्समा बन चुकी थी। उसे अपना वजूद बेजान लाश की तरह लग रहा था। जैसे सजाए मौत पाने वाला मुजरिम कमरा अदालत से बाहर आता है, वैसे ही कदम चलकर किरण अपने कमरे में दाखिल हुई और बिस्तर पर गिरकर गहरे गहरे सांस लेने लगी। आंसू उसकी आंखों से बह रहे थे। दूसरे दिन किरण ने रानी के घर फोन किया, शाहजहा के पास जाने के सिलसिले में। फोन रानी के मियाँ ने उठाया। रानी को कल शाम से शदीद बुखार है, वो दवा खाकर अभी सोई है, उसे जगाया नहीं जा सकता। रानी के मियाँ ने बेजार लहजे में कहा तो किरण को मायूस होकर फोन रखना पड़ा। शाहजहा के पास जाना कितना ज़रूरी है और रानी का बुखार, अब मैं क्या करूं? बेचैनी और परेशानी किरण की जान निकलने लगी थी। रानी को बुखार है तो क्या हुआ? तुम शाहजहा के पास खुद ही चली जाओ।
ازلی دشمن شیطان نے کرن کے ذہن کو گدگدایا اور کرن نے فوراً اس پر عمل کرتے ہوئے گھر سے باہر کی جانب قدم بڑھا دیے۔ کرن کو دیکھ کر شازا کے لبوں پر فاتحانہ مسکراہٹ کھیلنے لگی۔ میں آپ کے مسئلے کا حل تلاش کر چکا ہوں۔ ماں بننے کے لیے آپ کو 21 دن میرے زیر سایہ ایک الگ کمرے میں ایک بڑا سا چاقو رکھ کر طلسم پڑھنا ہوگا۔ 20 دن تک آپ اسی طرح عمل کریں گی، مگر 21ویں دن مقررہ تعداد پڑھنے کے بعد آپ کو وہ چاقو ایک نومولود بچے کے سینے میں اتارنا ہوگا اور پھر اس کا خون پینا ہوگا۔ اس عمل کی وجہ سے وہ بچہ دوبارہ آپ کے بطن سے جنم لے گا۔ شازا نے اپنی بات مکمل کی اور کرن کی آنکھوں میں دیکھا۔ کرن کی آنکھیں شازا کی خوفناک گفتگو سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ میں ایسا کیسے کر سکتی ہوں؟ 21 دن تک میں اپنے گھر سے دور کیسے رہوں گی؟ اور پھر ایک بچے کا خون؟ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ کرن نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے کانوں پر رکھ لیے۔ جب تک آپ میرے پاس رہیں گی تب تک میرے تابع ایک بدرو آپ کی شکل میں آپ کے گھر میں رہے گی۔ جب آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا تو آپ آرام سے اپنے گھر واپس جا سکیں گی اور آپ کے شوہر یا ساس کو کچھ پتہ نہ چل سکے گا۔ اور جہاں تک بچے کے خون کی بات ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کون سا بچے کو شوقیہ قتل کریں گی؟ آپ تو صرف مجبوری سے ایسا کریں گی، اور پھر ویسے بھی وہ بچہ دوبارہ آپ کی ذات سے ہی جنم لے گا۔ صرف تھوڑی سی ہمت کی بات ہے، ورنہ یہ کچھ ایسا ناممکن بھی نہیں۔ ہاں، اگر آپ یہ سب کچھ نہیں کر سکتی تو آپ کو اپنی طلاق اور شوہر کی دوسری شادی کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ شازا نے کرن کو نفسیاتی طور پر ڈیل کیا۔ اپنی طلاق اور طاہر کی دوسری شادی کا خیال کر کے کرن کی سانس رکنے لگی۔ اسے اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ اگر کوئی راستہ تھا جو اسے تباہی سے بچا سکتا ہے تو وہ یہی راستہ تھا۔ لیکن ایسا کیسے ممکن ہے کہ کوئی بدرو میرا روپ دھار کر میرے گھر میں میری جگہ رہے؟ اور اگر 21 دنوں کے دوران میری ساس نے طاہر کی دوسری شادی کروا دی تو؟ کرن نے بے حد کمزور لہجے میں کہا۔ اس سلسلے میں آپ بالکل بے فکر رہیں کہ آپ کی غیر موجودگی میں آپ کا شوہر دوسری شادی کر سکے گا، شازا نے اسے بھاری آواز میں کہا۔ اور رہ گیا بدرو کا آپ کی شکل اختیار کرنا، تو بظاہر مشکل سی بات ہے، مگر میرے لیے کوئی مشکل نہیں، کیونکہ میں ایک جادوگر ہوں، کوئی شعبدہ باز نہیں۔ آپ اپنی آنکھوں سے اپنی بدرو دیکھ لیجئے۔ شازا اتنا کہہ کر اپنی جگہ سے اٹھا اور ساتھ والے کمرے میں چلا گیا۔ تقریباً 5 منٹ بعد وہ لوٹا تو اس کے ہاتھ میں ایک عجیب سی بوتل اور ایک مٹی کا دیا تھا۔ اس نے دیا روشن کیا اور بوتل اپنے سامنے رکھ کر کچھ پڑھنے لگا۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد بوتل سے دھواں نکلنا شروع ہو گیا۔ چند لمحوں بعد وہاں ایک انتہائی ڈراؤنی اور بد شکل بدروح موجود تھی۔ اس کی آنکھوں کی جگہ 2 گڑھے تھے جن میں جیسے انگارے بھرے تھے۔ حلیے کے اعتبار سے وہ بد شکل عورت بہت ہی ڈراؤنی اور ہیبت ناک تھی۔ اتنی ہیبت ناک بلا دیکھ کر کرن گنگ ہو کر رہ گئی تھی۔ چھنوکا، یہ خاتون جو سامنے بیٹھی ہیں، ان کا روپ دھار لو، شازا نے باروب آواز میں اس چھنوکا نامی بدرو کو حکم دیا۔ چند لمحوں کے بعد کرن کی آنکھوں کے سامنے وہ خود کھڑی تھی۔ ذرا برابر بھی تو فرق نہیں رہ گیا تھا اس میں اور اس بدرو میں۔ شازا اپنے پیاسے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے غور سے کرن کے تاثرات نوٹ کر رہا تھا۔ رات کا 1 بجا تھا۔ طاہر اور فرزانہ بیگم گہری نیند میں تھے۔ کرن کی کھلی ہوئی آنکھوں میں عجیب سی ویرانی تھی۔ اچانک مگر طے شدہ پروگرام کے مطابق کمرے میں چھنوکا وارد ہوئی۔ اس نے کرن کا روپ دھار رکھا تھا۔ کرن کا دل بری طرح دھک دھک کرنے لگا۔ حالات کی ستم ظریفی سے اس کا کلیجہ پھٹا جا رہا تھا۔ ہم شکل بدرو اس کے سامنے کھڑی تھی۔ کرن نے حسرت بھری نظروں سے اپنے گھر کو دیکھا اور گھر سے باہر نکل آئی۔ چھنوکا نے اندر سے دروازہ بند کر لیا تھا۔ چند لمحوں تک کرن سکتے کے سے عالم میں اپنے گھر کے دروازے کو دیکھتی گئی اور پھر گلی کے سرے کی طرف بڑھ گئی جہاں اپنی لانسر میں شازا اس کا منتظر تھا۔ راستے میں کرن کا ضبط اپنی آخری حدوں کو چھو رہا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اپنے آنسو روکے بیٹھی تھی۔ پھر بھی کوئی بے قرار آنسو پلکوں کی حدود سے چھلک جاتا تو وہ فوراً بے دردی سے آنکھیں مسل دیتی۔ ڈرائیونگ سیٹ پر شازا کرن کی حالت سے بے خبر نہیں تھا۔ اس قدر جذباتی ہونے سے کام نہیں چلے گا۔ کچھ ہی دنوں کی تو بات ہے، پھر آپ کی گود بھر جائے گی اور گھر بھی اجڑنے سے بچ جائے گا۔ اس دوران ہمت اور صبر سے کام لینا ہوگا۔ شازا نے اتنا کہہ کر کرن کے مرمری ہاتھ پر اپنا بڑا مضبوط سا ہاتھ رکھ دیا۔ جی میں ٹھیک ہوں، کرن بمشکل تمام اتنا ہی کہہ پائی تھی، اور اس نے اپنا ہاتھ آہستگی سے شازا کے ہاتھ کے نیچے سے نکال لیا۔ شازا زیر لب مسکرا دیا تھا۔
घर पहुंचकर शाहजा ने किरण को वो कमरा दिखाया जहां 21 दिन तक उसे रहना और अमल भी करना था। वो एक बड़ा कमरा था, मगर उसमें कोई खिड़की नहीं थी, इसलिए उसे अंधेरा अंधेरा सा महसूस हो रहा था। एक छोटा सा रोशनदान ज़रूर था जो कि कमरे की मुनासिबत से नाकाफ़ी था। कमरे में एक डबल बेड था। एक कोने में 2 सीटर सोफ़ा रखा था। ज़मीन पर फूलदार ईरानी कालीन बिछा था। उस कालीन पर कमरे के वस्त में एक काले रंग की कुशन रखी थी, जिसके आगे तश्त में एक लंबा सा चाकू रखा था। बकौल शाहजा के किरण को उसी जगह बैठकर अमल करना था और 21वीं रात यही चाकू बच्चे के सीने में उतारना था। शाहजा के कमरे से जाने के बाद किरण घायल परिंदे की तरह ज़मीन पर बैठ गई। उसका दिमाग साएं साएं कर रहा था और दिल ढोल की तरह बज रहा था। उसकी आंखें खुश्क थी। शायद तकदीर की तरह आंसू भी उससे रूठ गए थे। किरण ने एक रात का अमल कर लिया था। अमल पढ़ने में उसे तकरीबन 4 घंटे लगे थे। किरण की आंख खुली तो दिन के 10:30 बजे थे। बेड की साइड टेबल पर नाश्ता रखा था। किरण को सख्त भूख महसूस हो रही थी, लिहाजा वो अटैच्ड बाथ से हाथ मुंह धोने के बाद नाश्ता करने लगी। नाश्ता बेहद लजीज था, मगर अंदरूनी गमों की वजह से निवाले बार बार उसके हलक में फंसे जा रहे थे। तकरीबन 2 घंटे बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। किरण उस वक्त सोफे पर बैठी आने वाले दिनों पर गौर कर रही थी। दस्तक से वो चौंक कर हकीकत की दुनिया में वापस लौट आई और दुपट्टा सर पर लेकर दरवाज़ा खोल दिया। सामने शाहजा खड़ा था। कैसी हैं आप? उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। जी ठीक हूँ, किरण नज़रें झुकाकर बोली। किरण, आपको मालूम है कि आप कितनी खूबसूरत हैं। जब मैंने आपको पहली बार देखा था तो तभी मेरा दिल धड़कने लगा था। हालांकि मेरे लिए हसीन लड़कियों की कोई कमी नहीं, मगर न जाने आपके हुस्न में ऐसा क्या है कि एक पल में मेरा दिल खो गया। आप मेरे साथ दोस्ती कर लें। शाहजा उसके बहुत करीब आ गया था। ये आप क्या कह रहे हैं? वक्त की नज़ाकत और शाहजा के इरादे का ख्याल करके वो हक्का बक्का रह गई थी। उसने अपनी फटी फटी आंखों से शाहजा की पुरस्रार सी चमक वाली आंखों में देखा और फिर उसका जहन बिल्कुल माऊफ हो गया। अगले पल ही वो शाहजा की मजबूत बाहों के हिसार में थी। उसने उसके नर्म और गुलाबी होंठों पर अपने होंठ जमा दिए थे। किरण ने मुज़ाहिमत की कोशिश की, मगर शाहजा जैसे मर्द से खुद को बचा लेना उसके लिए मुमकिन ही कब था। शाहजा की शैतानी प्यास अपने उरूज पर पहुंच चुकी थी। किरण का नरमो नाजुक दूध जैसा सरापा उसके सामने था। शाहजा को यूं लगा जैसे दूध की नदी बह रही हो, और फिर शाहजा उस नदी में कूद गया। तकरीबन घंटा भर तक वो उस नदी में गोताजन रहा और किरण के जिस्म की धज्जियां बिखेरता रहा। कुछ देर बाद जब किरण के हवास बहाल हुए तो उसका अंग अंग होने वाले जुल्म पर सरापा एहतजाज था। वो अपने चूर चूर वजूद पर मातम करने लगी। जानवर, दरिंदे, क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? क्यों किया? किरण ज़ारो कतार रोते हुए शाहजा को झंझोड़ने लगी। इसलिए कि तुम बहुत प्यारी लगती हो। शाहजा ने उसे एक बार फिर अपने सीने से भींच कर कहा और अपने होंठों से किरण के होंठ मसलने लगा। और फिर तो ये रोज़ का मामूल बन गया। शाहजा फुल बेगैरती पर उतर आया था। किरण रात को अमल करती और दिन को शाहजा उसका जिस्म उधेड़ के रख देता। वक्त यूं ही गुजरने लगा। 21वीं रात आ गई। शाहजा काफ़ी देर से गायब था। जब वो लौटा तो उसकी गोद में एक फूल सा बच्चा था। किरण का दिल गम से फटने लगा, मगर वो इस मनहूस रास्ते पर इतना आगे बढ़ चुकी थी कि वापसी का कोई रास्ता बचा भी ना था। जब रात को वो अमल मखसूस तादाद में पड़ चुकी तो उसने अपने कांपते हाथों से तेज धार चाकू उठाया। उसका पूरा जिस्म खिजा रसीदा पत्ते की तरह लरज रहा था, लेकिन उसे अपनी हालत पर काबू पाना था। किरण ने अपनी आंखें बंद की और पूरे का पूरा चाकू उस मासूम नौमौलूद बच्चे के सीने में उतार दिया। बच्चे के जिस्म ने चंद झटके लिए और फिर साकित हो गया। कुछ देर बाद किरण बच्चे की लाश से बहता हुआ खून पी रही थी। खून पीकर वो वहीं बेहोश हो गई। सुबह जब उसकी आंख खुली तो वो बेड पर लेटी थी। सुबह उसने उठकर देखा तो बच्चे की लाश, खून और चाकू वगैरह सब गायब थे। यकीनन ये सारी तब्दीलियां शाहजा ने ही की थी। बहरहाल अब वो आज़ाद थी। अमल मुकम्मल हो चुका था और अब वो जल्द अज जल्द घर जाना चाहती थी। वो बेड से उठी और कमरे से बाहर निकल आई। ड्राइंग रूम में शाहजा मौजूद था। कामयाबी मुबारक हो जानम। शाहजा ने उसे गले लगा लिया। प्लीज़ शाहजा, अब मैं फ़ौरन अपने घर जाना चाहती हूँ, किरण ने खुद को शाहजा से अलग करते हुए कहा। जाने उसके लहजे में लजाजत थी या नफरत थी। मैं जानता हूँ तुम जल्द अज जल्द मुझसे दूर होना चाहती हो, इसीलिए तुम्हारे जागने से पहले ही मैं छनोका से बात कर चुका हूँ। वो घर से कुछ चीज़ें लेने के बहाने तुम्हारे घर से निकल चुकी है। चीज़ें लेने के बाद वो सीधा यहाँ आएगी
اور تم اس کے کپڑے پہن کر اور چیزیں لے کر اپنے گھر چلی جاؤ گی، تب تک تمہیں مجھے برداشت کرنا ہوگا جانے من۔ شاہزہ کی خبیث مسکراہٹ گہری ہوئی اور وہ کرن کو گود میں اٹھا کر بیڈ روم میں داخل ہو گیا۔ یوں تو اس نے پہلے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، مگر آج اس کی شدت کچھ زیادہ ہی عروج پر تھی۔ شاید وہ اس آخری موقع کو یادگار بنانا چاہتا تھا۔ جب شاہزہ اپنی منمانی کر چکا تو چھنوکا اچانک کمرے میں نمودار ہو گئی۔ ٹوکری اس کے ہاتھ میں تھی۔ اس وقت کرن اور شاہزہ بستر پر بے ترتیب موجود تھے۔ چھنوکا نے ان دونوں کی اس حالت میں دیکھ کر انتہائی بےہودہ سا قہقہا لگایا۔ کرن بے بسی اور شرمندگی سے کٹ کر رہ گئی، جبکہ شاہزہ بے شرمی سے مسکرا رہا تھا۔ کرن جب اپنے گھر کے سامنے پہنچی تو اسے ضبط کرنا مشکل ہو گیا۔ وہ گھر کے گیٹ سے لگ کر بیٹھ گئی اور بری طرح رونے لگی۔ طاہر دفتر سے گھر واپس آیا تو اسے گیٹ کے قریب کرن روتی ہوئی نظر آئی۔ وہ سخت حیران ہوا۔ کیا ہوا کرن؟ تم یوں سڑک پر بیٹھ کر کیوں رو رہی ہو؟ پریشانی طاہر کی آواز سے آیا تھی۔ کرن اس سے لپٹ گئی اور مزید شدت سے رونے لگی۔ طاہر نے اس سے رونے کی وجہ پوچھی، مگر وہ ہر سوال کے جواب میں صرف آنسو بہاتی رہی۔ کہنے کو اس کے پاس تھا بھی کیا؟ جانے کتنے عرصے بعد اس گھر میں خوشیوں نے قدم رکھا تھا۔ طاہر اور کرن کو جیسے نئی زندگی مل گئی تھی، اور فرزانہ بیگم کو ہر پل یوں لگ رہا تھا جیسے خوشی کے مارے ابھی ان کا دم نکل جائے گا۔ اے اللہ، تیری مہربانی ہے۔ لکو دک صحرا گلو گلزار ہو گیا۔ یا اللہ، جب تک میں اپنے پوتے کا چاند سا چہرہ نہ دیکھ لوں تب تک مجھے اپنے پاس نہ بلانا، پھر بعد میں جیسے تیری مرضی۔ وہ گڑ گڑا کر دعائیں مانگتی۔ اور پھر وہ دن بھی آ گیا جس کے انتظار میں وقت کاٹے نہ کٹ رہا تھا۔ کرن نے خوبصورت لڑکے کو جنم دیا تھا۔ طاہر اور فرزانہ بیگم خوشی سے دیوانے ہوئے جا رہے تھے۔ خوش تو کرن بھی بہت تھی، مگر جب اس نے بچے کو دیکھا تو اس کا دل ڈوب گیا۔ پیدائشی طور پر بچے کی شکل و شباہت بالکل شاہزہ جیسی تھی۔ یہ سوچ کر کرن کو چکر سے آنے لگے، مگر وہ کچھ کر بھی تو نہیں سکتی تھی۔ جو لوگ بچے کو دیکھنے آتے یہی کہتے، بچہ نہ ماں پر ہے نہ باپ پر، اپنی ہی شکل ہے۔ یہ شکل کس کی تھی یہ صرف کرن جانتی تھی۔ بچے کا نام رکھنے کا مرحلہ آیا تو فرزانہ بیگم نے بچے کا نام شہروز رکھنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ طاہر کو بھی یہ نام پسند آیا تھا، جبکہ کرن کا دل دھک سے رہ گیا تھا۔ شہروز یعنی شاہزہ کا اصلی نام۔ کیا مجھے اپنے بچے کو اس نام سے پکارنا پڑے گا جس سے اس قدر تلخ یادیں وابستہ ہیں؟ سوچ سوچ کر کرن کو ہول اٹھ رہے تھے، اور پھر اس نے فرزانہ بیگم سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ماں جی، ایک درخواست کرنی تھی۔ وہ بے حد لجاجت سے گویا ہوئی۔ فرزانہ بیگم اس وقت عصر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تھی۔ کہو میری بچی، فرزانہ بیگم نہایت محبت سے بولی۔ جب سے کرن نے انہیں یہ خوشخبری سنائی تھی تب سے فرزانہ بیگم کا رویہ دوبارہ ویسا ہی ہو گیا تھا جیسا شادی کے وقت تھا۔ اماں جی، مجھے یہ نام شہروز بہت برا لگتا ہے، پلیز اگر آپ یہ نام بدل دیں تو بہت مہربانی ہوگی۔ کرن انہیں ملتجی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ لو، اتنی سی بات؟ فرزانہ بیگم مسکرا کر بولی۔ جو نام ہماری بہو رانی کو پسند نہیں وہ آج سے اس گھر میں نہیں لیا جائے گا، فرزانہ بیگم نے بہو پر نثار ہوتے ہوئے کہا، اور پھر باہمی رضامندی سے بچے کا نام طارق فائنل ہو گیا۔ وقت گزرتا رہا اور طارق ناز و نم میں پلتا رہا۔ وہ ایک نہایت بدتمیز، نالائق اور ضدی بچہ تھا۔ باپ کی مار نے بھی اس پر کبھی اثر نہیں کیا تھا۔ وہ ماں باپ یا دادا دادی سے سیدھے منہ بھی بات نہ کرتا تھا۔ پھر اس نے 7ویں جماعت سے اسکول چھوڑ دیا۔ سب نے سمجھایا اور تعلیم کی اہمیت بتائی، مگر اس کا جواب تھا، گولی مارو، ان کتابوں کو مجھ سے نہیں پڑھا جاتا۔ اور پھر طارق اپنی ضد پر قائم رہا اور سب نے ہار مان لی۔ 14 سال کی عمر تک اس میں دنیا بھر کی برائیاں آ چکی تھی۔ سگریٹ، نشہ، چوری، ایسی کون سی برائی تھی جو اس میں نہ تھی۔ پوتے کے لچھن دیکھ کر فرزانہ بیگم وقت سے کچھ پہلے ہی قبر میں جا سوئیں۔ طارق جب 21 برس کا ہوا تو وہ ایک خطرناک مجرم بن چکا تھا۔ وہ ڈکیتی اور قتل کی کئی وارداتوں میں ملوث تھا۔ وہ کبھی کبھار گھر آتا اور ماں باپ سے لڑائی جھگڑا کرتا اور پیسہ لے کر چلا جاتا۔ اس دن اتوار تھا۔ طاہر اپنے کسی دوست کی عیادت کرنے گھر سے باہر گیا ہوا تھا۔ کرن کام والی ماسی حمیدہ سے کام کروا رہی تھی۔ ماسی حمیدہ یہاں بہت عرصے سے کام کاج کر رہی تھی۔ آج اس کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی، لہٰذا وہ اپنے ساتھ اپنی جوان سال پوتی جمیلہ کو لے آئی تھی تاکہ کام جلدی ختم ہو سکے۔ اچانک طارق آ گیا۔ اس وقت کرن
मासी हमीदा से अपने कमरे की झाड़ पोंछ करवा रही थी और जमीला सहन में झाड़ू लगा रही थी। तारिक ने साजगार मौका देखकर जमीला के मुंह पर हाथ रखा और उसे घसीटकर स्टोर रूम में ले गया। फिर उसने उसे शदीद ज्यादती का निशाना बनाया और खून में लथपथ छोड़कर फरार हो गया। इस वाक़ये के बाद ताहिर ने तारिक पर अपने घर के दरवाजे हमेशा के लिए बंद कर दिए और इस तरह तकरीबन 1.5 साल गुजर गया। इस दौरान ताहिर और किरण का तारिक से कोई राब्ता न रहा था। एक दिन दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा किरण ने खोला। सामने पुलिस वाला खड़ा था। ताहिर दुरानी का घर यही है? पुलिस वाले ने रिवायती अंदाज में सवाल किया। जी हाँ, यही है। बात क्या है? किरण ने सर पर दुपट्टा लेते हुए सवाल किया। आप कौन हैं? पुलिस वाले ने किरण को जवाब देने की बजाय दोबारा सवाल किया। मैं उनकी बीवी हूँ, किरण ने कहा तो पुलिस वाले ने खासे मायने खेज लहजे में अच्छा कहा। बात यह है बीबी, कल पुलिस मुकाबले में 3 डकैत मारे गए हैं, जबकि 2 गिरफ्तार कर लिए गए हैं। जो 3 डकैत मारे गए हैं उनमें से एक की जेब से आप लोगों का एड्रेस बरामद हुआ है और गिरफ्तार होने वाले 2 डकैतों ने उसका नाम तारिक बताया है। पुलिस वाला मजीद कुछ कहना चाहता था। किरण चकराकर जमीन पर गिर गई। इतने में अंदर से ताहिर भी आ गया और जब उसे हकीकत हाल का पता चला तो उससे भी जब्त करना मुश्किल हो गया। बहरहाल वो किरण को तसल्ली देकर पुलिस वालों के साथ रवाना हो गया। जब वो लौटा तो उसके साथ तारिक नहीं बल्कि तारिक की लाश थी। कुछ ही देर में मैयत घर के सहन में पड़ी थी और तमाम रिश्तेदार और अहबाब घर आ चुके थे। किरण चीख चीख कर रो रही थी जबकि ताहिर एक कोने में साकित बैठा था। हिम्मत करो मेरे भाई, अल्लाह को यही मंजूर था। ताहिर के खालाजाद भाई ने ताहिर को गले लगाना चाहा, मगर ये क्या, ताहिर की गर्दन एक तरफ ढलक गई। जाने वो कब का जिंदगी से रिश्ता तोड़ चुका था। ताहिर की मौत से किरण को सकता हो गया। एक घर से 2 जनाजे एक साथ निकले तो कोहराम मच गया। हर आंख अश्क बार थी और किरण के लिए तो आज का दिन रोजे हश्र था। और फिर तारिक और ताहिर को दफन कर दिया गया। कमरे में तारिक का झूला रखा था जो वो बचपन में झूला करता था। किरण घुटने टेक कर जमीन पर बैठ गई। आंसू उसकी आंखों से तवातुर से बह रहे थे। परवरदिगार, मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे, मेरे गुनाह बख्श दे। किरण ने दोनों हाथ जोड़कर मुंह आसमान की तरफ कर लिया। वो तड़प तड़प कर उस जाते पाक से मुआफ़ी मांग रही थी जो सब मुआफ़ करने वालों से ज़्यादा मुआफ़ करने वाला है, जो रहम करने वालों में बहुत ही अजीम है। कुछ ही देर बाद वहाँ एक बेरूह जिस्म पड़ा था जिसके हाथ मरने के बाद भी मुआफ़ी के अंदाज में जुड़े हुए थे और बेनूर आंखें आसमान की तरफ टिकी थी। सामने लगा खाली झूला खुद ब खुद आगे पीछे हिल रहा था। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।